अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं न्यूज़ डिप्लोमेसी यूट्यूब चैनल और मैं हूं इमरान आज़म। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे लाहौर हाई कोर्ट के उस अहम फैसले की, उस अहम डायरेक्शन की जो उन्होंने इलेक्शन कमीशन को दी है और उसका तल्लक है पंजाब असम्बली में तहरीक इंसाफ की जो मखसूस नशिस्तें हैं उनसे। नाज़रीन, आपको पता है कि जब हमज़ा शहबाज वज़ीर आला पंजाब बने तो वो अपने वोटों से नहीं बने, इत्तेहादियों के वोटों से नहीं बने, बल्कि वो 25 मुनर्रफ अरकान थे तहरीक इंसाफ के, जिन्होंने अपनी पार्टी को धोखा दिया, इमरान खान को धोखा दिया, उनकी मदद से बने। उनमें 20 लोग तो बराह रास्त इलेक्शन जीत के आए हुए थे तहरीक इंसाफ के टिकट पे, लेकिन 5 लोग ऐसे थे जिनको तहरीक इंसाफ ने मखसूस नशिस्तों पर नॉमिनेट किया था। अब जब इलेक्शन कमीशन के पास ये मामला आया तो कानून के मुताबिक इलेक्शन कमीशन ने तमाम लोगों को 25 लोगों को डीसीट कर दिया और ये कहा कि जनाब अब इन हलकों में जो है ज़िमनी इलेक्शन होंगे। 20 हलकों में तो ज़िमनी इलेक्शन होंगे, जबकि 5 लोग जो मखसूस नशिस्तों पे डी नोटिफाई हुए, डीसीट हुए, उनके बारे में तहरीक इंसाफ का ये क्लेम था कि इनके जो अल्टरनेट कैंडिडेट्स हैं, जो दूसरे नंबर पे हमने नाम दिए थे, उनको कंसिडर करके उनको ये 5 नशिस्तें अलाट की जाएं, क्योंकि ये बराह रास्त मुंतखब होकर आने वाले नहीं हैं। एक तरीकाकार होता है जो आपको मैं बताता चलूँ कि जब भी आप किसी को मखसूस नशिस्त पर नॉमिनेट करते हैं तो आप कवरिंग कैंडिडेट के तौर पर एक दूसरा नाम देते हैं कि खुदा न खास्ता अगर कोई फोत हो जाता है या कोई और प्रॉब्लम हो जाता है तो आपकी सीट ज़ाया न हो, तो ऑटोमेटिकली जब पहले वाला बंदा रिमूव होता है तो आपको, क्योंकि मखसूस नशिस्तें आपको जो असम्बली में आपके वोट्स आते हैं, जो सीट्स आप लेके आते हैं, उसके तनासब से मिलनी होती हैं, तो वो किसी दूसरे का राइट नहीं मारा जाता। तो वो ये होता है कि आपको वो दूसरा जो आपका कैंडिडेट होता है वो ऑटोमेटिकली वो मेंबर असम्बली बन जाता है। लेकिन इलेक्शन कमीशन ने इसमें ये फैसला, इसके साथ ये फैसला दिया, जब तहरीक इंसाफ ने ये कहा कि हमें ये 5 मखसूस नशिस्तें दी जाएँ, तो उन्होंने कहा जी इसका फैसला तब होगा जब पंजाब के जो 20 हलकों में ज़िमनी इलेक्शन होंगे, तो उसके बाद इसका फैसला होगा। इसके खिलाफ लाहौर हाई कोर्ट में पीटीआई चली गई और पीटीआई के जाने के बाद फिर काफ़ी उसे नून लीग ने उसको डिले करवाया, काउंटर वो दरख्वास्तें वहाँ पे पिटीशन दायर की गई। और लेकिन अब जब ये फ़ैसला आ गया है तो इस फैसले की अहमियत कितनी है, क्योंकि तहरीक इंसाफ ये क्लेम करती रही है कि जी अगर ये हमें 5 नशिस्तें मिलती हैं तो हम एक दफ़ा फिर पंजाब असम्बली में अक्सरियत में आ जाएंगे और हमज़ा शहबाज के पास अक्सरियत बरकरार नहीं रहेगी। अब हम इसमें ये बात करेंगे कि क्या वाकई ऐसा है, और क्या अगर ये 5 नशिस्तें तहरीक इंसाफ को आने वाले दिनों में मिल जाती हैं ज़िमनी इलेक्शन से पहले, तो क्या हमज़ा शहबाज अक्सरियत खो देंगे असम्बली में और तहरीक जो हुकूमत है इत्तेहादियों की उसे कोई ख़तरा है। और इसके साथ ये भी बात करेंगे कि क्या इलेक्शन होने जा रहे हैं मुल्क में, एक मरतबा फिर नए इलेक्शन होने जा रहे हैं या ये इलेक्शन आइंदा साल होंगे। तो इसमें आपको पहले बताता चलूँ कि इस वक्त पोजीशन जो पंजाब असम्बली में वो क्या है, वो मैं आपके सामने रख देता हूँ कि जब हमज़ा शहबाज वज़ीर आला पंजाब बने तो उस वक्त पंजाब का जो ईवान है पंजाब असम्बली का, उसकी जो तादाद थी वो 371 थी। इसमें से हमज़ा शहबाज को 197 वोट मिले और पीटीआई के 25 अरकान डीसीट हुए। इसके बाद ये जो 370 की 1 की तादाद थी ये 346 रह गई है। तो इस वक्त जो सूरत हाल है पंजाब असम्बली की, इसमें नून लीग की जो अपनी नशिस्तें हैं वो 166 हैं, जबकि पीपल्स पार्टी के साथ 3 आज़ाद और 1 राय हक पार्टी का वोट भी नून लीग के पास है। इस तरह नून लीग का जो हुकूमती इत्तेहाद है उसके वोटों की तादाद बनती है 177। दूसरी जानिब तहरीक इंसाफ को 2018 में जो तहरीक इंसाफ के पास जो नशिस्तें थी जिस पर उन्होंने हुकूमत बनाई हुई थी, वज़ीर आला उस्मान बुज़दार थे, वो थी 183। तो 25 अरकान जब इनके मुनर्रफ हो गए तो वो उसके बाद डीसीट हो गए, तो अब तहरीक इंसाफ के पास हैं 158। अब काफिली तहरीक इंसाफ की इत्तेहादी है, इनकी 10 सीटें हैं, ये मिला के बनती हैं जी जनाब 168। अब 5 अगर आइंदा 2 से 3 दिन में नोटिफिकेशन इलेक्शन कमीशन करता है लाहौर हाई कोर्ट के हुक्म पे, अगर कोई और फर्दर पिटीशन नहीं जाती लाहौर हाई कोर्ट के खिलाफ, सुप्रीम कोर्ट में कहीं नून लीग नहीं आ जाती, तो फिर ये 168 और +5 173 हो जाएंगे पीटीआई के पास। लेकिन दूसरी जानिब जो हुक्मरान इत्तेहाद है उसके पास कितने, 177। लेकिन एक अहम बात मैं आपको बताऊं, यही फैसला अगर हाई कोर्ट का आज से एक हफ्ता पहले होता तो ये नंबर गेम एक दफ़ा फिर पंजाब में बराबर हो जाती और तहरीक इंसाफ दुरुस्त कह रही थी, इसलिए कि 4 से 5 अरकान
مسلم لیگ نون کے ایسے تھے جو سخت ناراض تھے نون لیگ سے کہ آپ نے پی ٹی آئی کے لوٹوں کا ضمنی الیکشن میں ووٹ دیے، جنہوں نے عمران خان کو دھوکہ دیا، یہ کل بھی آپ کو کل آپ کو دھوکہ دیں گے۔ اپنے جو پرانے ورکر تھے آپ کے ساتھ جو مشکل وقت میں کھڑے رہے، آپ نے ان کو چھوڑ کے ان لوٹوں کو، کہ یہ اس لیے کہ انہوں نے آپ کو وزیر اعلیٰ بنانے میں آپ کا ساتھ دیا، آپ نے ان کو آ کے جو ٹکٹ دے دیا ضمنی الیکشن میں، اس لیے وہ لوگ ناراض تھے۔ لیکن اب یہ ہے، کل سے بلکہ پرسوں یہ خبر آئی تھی کہ ان 4 سے 5 لوگوں کو واپس منا لیا گیا ہے، اور جب وہ مان گئے ہیں تو یہ 177 ہیں، اور جو تحریک انصاف ہے اگر اسے 5 مل بھی جاتی ہیں تو 173 ہیں۔ تو اس لیے سردست پنجاب میں حمزہ شہباز کی حکومت کو کوئی خطرہ نہیں ہے۔ خطرہ ہو سکتا ہے اگر یہ جو ڈفرینس اس وقت ہے یہ پی ٹی آئی ضمنی الیکشن میں کور کر لے، اگر 20 نشستوں میں سے وہ 13-14 نشستیں لے کے آ جاتے ہیں تو پھر یہ کور ہو سکتا ہے، ورنہ نہیں ہو سکتا۔ لیکن پنجاب میں آپ کو پتہ ہے کہ بھرپور ضمنی الیکشن ہوگا، نون لیگ کی حکومت ہے، اس کے ساتھ عمران خان یہ بار بار الزام لگا رہے ہیں کہ صرف نون لیگ کی حکومت نہیں، اسٹیبلشمنٹ بھی لاہور میں اپنا ڈیرے ڈال کے بیٹھ گئی ہے، اور وہاں پہ ذمہ داریاں سونپ دی گئی ہیں، اور جو اتحادی کینڈیڈیٹس ہیں ان کو جتوانے کی بھرپور کوشش کی جا رہی ہے۔ یہ تو ایک چیز تھی۔ اب دوسرا نقطہ جو میں آپ کو سمجھانے کی کوشش کروں گا کہ الیکشن ہوں گے یا نہیں ہوں گے اس سال، تو جو اب تک کی اطلاعات ہیں، جو میرے پاس اطلاعات ہیں، جو ہماری باخبر لوگوں سے بات ہوئی، جو ہمارے سورسز ہیں، انہوں نے جو ہمیں بتایا کہ الیکشن اس سال ہونے نہیں جا رہے، الیکشن آئندہ سال بجٹ کے بعد ہوں گے۔ اس کی ایک چھوٹی سی مثال جو میں آپ کو دیتا چلوں، جو لوگوں سے بات بھی ہوئی کہ جو حکومت نے وفاقی بجٹ پیش کیا، اس میں انہوں نے بجٹ میں ریلیف دیا، جو سول سرونٹس تھے، جو ملازمین تھے، ان کو ٹیکس ایگزمپشن دی گئی۔ ان کو کہا گیا کہ جناب 12 لاکھ تک بجٹ میں جو تجویز رکھی گئی کہ 12 لاکھ تک ٹیکس استثنا ہے، یعنی جس کی منتھلی 1 لاکھ روپیہ تنخواہ ہے، سال کے 12 لاکھ آپ کی اگر ارننگ ہے تو آپ ٹیکس سے مستثنا ہیں۔ لیکن جو ہی 3 سے 4 دن گزرے اور تحریک انصاف کو کہیں سے یہ یقین دانی ہوئی کہ الیکشن نہیں ہوں گے، انہوں نے آپس میں اتحادیوں نے بھی مشورہ کیا کہ وہ سب انٹیکٹ ہیں، اور کہیں سے انہیں یقین دانی بھی یہ کرائی گئی کہ الیکشن آئندہ سال ہی ہوں گے، آپ مشکل فیصلے کریں اور ملک کو اس بحران سے نکالیں، اس کے بعد الیکشن ہوں گے۔ انہوں نے فوراً پیترا بدلا، اور جو وہ 12 لاکھ کی جو ایگزمپشن تھی اس کو 6 لاکھ کر دیا کہ جناب اب اگر 6 لاکھ سے زیادہ آپ کی انکم ہے تو آپ کو 2.5% اس پہ ٹیکس دینا پڑے گا، اور اگر آپ کی 12 لاکھ ہے تو آپ نے کیا کرنا ہے، آپ کو ماہانہ 1 لاکھ روپے اگر آپ کی سیلری ہے تو 12.5% آپ کو اس کا ٹیکس دینا پڑے گا منتھلی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ صرف منتھلی یہ ٹیکس نہیں ہے، اس پہ ایک فکس ٹیکس کی اماؤنٹ بھی اس پہ لگا دی گئی ہے کہ اگر آپ کی 1 سے 2 لاکھ تنخواہ ہے سالانہ تو آپ 15,000 فکس ٹیکس دیں گے، اور پلس ہر مہینے 12.5% جو منتھلی ٹیکس ہے وہ بھی دیں گے، یعنی لاکھ پہ 12,500 یہ آپ نے دینا ہے، اور سال کے اینڈ پہ جو ہے نا آپ نے 15,000 فکس ٹیکس دینا ہے۔ اسی طرح یہ 29 لاکھ تنخواہ تک جاتا ہے کہ 29 لاکھ روپے اگر سالانہ آپ کی تنخواہ ہے تو آپ اس پہ 10 لاکھ روپے جو ہے نا فکس ٹیکس دیں گے اضافی جو اس پہ ہوگا، اور ساتھ 35% آپ جو ہے نا اس پہ منتھلی ٹیکس بھی آپ کو دینا پڑے گا۔ یہ ایک ٹیکس ایگزمپشن انہوں نے واپس لے لی، اور اس کے بعد پھر سپر ٹیکس 10 بڑی صنعتوں پہ سپر ٹیکس لگا دیا گیا کہ جی ہم جو ہے نا ٹیکس نیٹ جو ہے بڑھا رہے ہیں، اپنا ٹیکس کا جو اماؤنٹ بڑھا رہے ہیں۔ تو اس پہ بھی عمران خان نے سخت اعتراض کیا، انہوں نے کہا کہ جناب یہ اس طرح جو کارپوریٹ ٹیکس ہے یہ 40% تک چلا جائے گا، جبکہ دوسرے تمام جو ریجنل ممالک میں اس میں 25% سے زیادہ نہیں ہے۔ اور جب انڈسٹریز سے بات ہوئی ہماری تو انہوں نے کہا جی ہم ٹیکس جیب سے تو نہیں دیں گے، یہ تو ہم پاس آن کریں گے۔ پاس آن کا مطلب یہ ہے کہ ہم چیزیں مہنگی کریں گے اور اس کا براہ راست ایفیکٹ عوام پر پڑے گا۔ لیکن اپنی منصوبہ بندی کی ہے، وہ اب اس وقت اس پوزیشن میں ہیں، وہ یہ کلیم کر رہے ہیں کہ ہم آئندہ بجٹ دے کے جائیں گے، اور آئندہ بجٹ سے پہلے ہم عوام کو بھرپور ریلیف دے کے جائیں گے، یعنی یہ ٹیکس ایگزمپشن بڑھا دی جائیں گی، یہ 6 لاکھ والی واپس 12 پہ لے جائیں گے، اور باقی ریلیف دے کے پھر ہم بھرپور طریقے سے الیکشن میں جائیں گے، اور ہم کہیں گے ہم نے معیشت کو بہتر کر دیا ہے، اور ہم جو ہے نا عوام کو ریلیف دے کے ہم الیکشن میں جا رہے ہیں۔ اب جو صورتحال سامنے آ رہی ہے وہ یہی ہے کہ الیکشن آئندہ سال ہوں گے۔ ہمیں اجازت دیجیے، انشاءاللہ کل ایک دفعہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔